बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। लो जी, वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने इमरान खान के साथ मुलाकात के बाद 3 नामों का ऐलान कर दिया है, जो उन्होंने सजेस्ट किए हैं केयर टेकर चीफ मिनिस्टर पंजाब के लिए। गवर्नर को भिजवाए जा रहे हैं जी वो नाम, वो कह रहे हैं। और वहाँ घबराहट जो थी वज़ीर आला की परवेज़ इलाही की, जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, या मीडिया को जो बताया उन्होंने, मीडिया से जो बात की है, तो और फिर एक बोंगी मार गए हैं वो, इमरान खान साहब भी और परवेज़ इलाही साहब भी। और ऐसा नाम शामिल कर लिया है जो केयर टेकर वज़ीर आला बन ही नहीं सकता, नाअहल है वो। उनका नाम उन्होंने जनाब पहले नंबर पे रख के जो है वो उन्होंने खबर जो है दी है। वो क्या सूरत-ए-हाल है, क्यों मैं ये कह रहा हूँ बात, और फिर एजेंसियों का क्या किरदार होता है, जो अहम ओहदे होते हैं ऐसे जिन पे तकर्रर होता है, सजेशन आनी होती है अपोजिशन की तरफ से और हुकूमत की तरफ से। माज़ी में क्या होता रहा है, इस पर भी बात करेंगे। और फिर अफ़वाहें जो हैं, खबरें जो चलती रही हैं, एक मीडिया उसने खबर चला भी दी कि जनाब जो नून लीग है, यानी अपोजिशन पंजाब में, हमज़ा शहबाज वगैरह, हमज़ा तो अमेरिका में है, लेकिन उन्होंने जो फैसला करना है, नवाज़ ने, शहबाज ने मिल मिला के और नून लीग वालों ने, उन्होंने भी जो 3 नाम जो हैं वो जनाब दे दिए हैं। मुझे उन पे गौर हो रहा है, उन्होंने जो ऐसी खबर थी। उनमें मिस्टर यसर खलील रहमान रमदे का भी नाम था, रिटायर्ड जज हैं सुप्रीम कोर्ट के। साबिक़ चीफ जस्टिस जवाद एस खाजा का नाम भी था, और फिर उन्होंने नासिर खोसा का नाम भी, वो खबर के मुताबिक उसमें शामिल था कि जनाब जो केयर टेकर गौर कर रहे हैं नून लीग वाले वो, और नासिर खोसा का नाम जो है ये इन्होंने भी दे दिया है, परवेज़ इलाही साहब ने भी। ये चक्कर क्या चल रहा है? तो मेरी जो खबर के हवाले से जो बात है, उस पर ही बात करता हूँ। खबर किस हद तक दुरुस्त है, जो नून लीग वाली खबर है कि नून लीग ने जिन नामों पे गौर शुरू कर दिया हुआ है उस पे। तो इससे पहले मैं एजेंसियों के किरदार के हवाले से थोड़ी-सी ये बात करता हूँ। जब मुझे एक साहब ने बताया जिनका अपना नाम एक अहम ओहदे के लिए शामिल किया गया था एक दौर में, तो उनसे कल मेरी मुलाकात हुई थी। वैसे सरसरी ये केयर टेकर गवर्नमेंट के हवाले से बात हो रही थी। तो उन्होंने अपनी इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पे ये मुझे बताया कि एजेंसियां बड़ी गहरी गेम करती हैं। वो किसी न किसी तरफ से कोई नाम ऐसा डलवा देती हैं जिस पे बाद में वो कायल कर लेती हैं दोनों कुव्वतों को, दोनों यानी फ्री कैन को, हुकूमत को और अपोजिशन को, ये ये बंदा बिल्कुल ठीक है। उसकी एक मिसाल जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब हैं। जब पीपल्स पार्टी के दौर में नैब के चेयरमैन का तकर्रर होना था, तो नून लीग वालों ने, जो अपोजिशन में थे उस वक्त, उन्होंने जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल का नाम दिया था नैब के चेयरमैन के लिए। लेकिन वो फिर बाद में कोई मसला बन गया, मुस्तरद अगर चौधरी कमरुज़्ज़मान साहब को चेयरमैन लगा दिया गया। और जब कमरुज़्ज़मान की रिटायरमेंट के बाद तकर्रर होना था चेयरमैन नैब का, तो उस वक्त जावेद इकबाल साहब जो थे, तो इनका नाम दिया गया जनाब खुर्शीद शाह साहब की तरफ से। यानी उससे पिछली मरतबा जो अपोजिशन थी नून लीग वाले, उन्होंने इनका नाम दिया था, और फिर जब इनका तकर्रर हुआ तो उस वक्त जो अपोजिशन थी पीपल्स पार्टी वाले, खुर्शीद शाह साहब, उन्होंने इनका नाम दिया था। क्योंकि वो भी कानून में ये लिखा हुआ कि अपोजिशन लीडर और वज़ीर आज़म बाहमी अफ़ाम व तफ़हीम के साथ वो गौर करेंगे और एक नाम पे जिस पे वो मुत्तफ़िक़ होना, वो वही एक प्रोसेस जो है कमेटियों वाला, ये वो सारा, तो उन्होंने उस पे, अब उसमें जो मसला हुआ था उनका, जावेद इकबाल साहब, और मैं पहले भी कह चुका हूँ कि बहुत मुखालफत हुई थी। कोई जो ब्यूरोक्रेसी फ़वाद हसन फ़वाद की तरफ से, कुछ और लोगों की तरफ से भी, इवन कि शहबाज शरीफ की तरफ से भी, कि आप इनको ना लगाएं जावेद इकबाल साहब को। लेकिन वो बस एजेंसियों ने अपनी ऐसी गेम डाली, वो मुझे बताया गया, ये दरोग बर गर्दन रावी, लेकिन मेरा रावी जो है वो बड़ा पक्का है, सही खबरें होती हैं उसकी। वो कहते हैं कि जनाब जब ये तकर्रर होना था ना, इनको तो घर भेज दिया गया था, नवाज शरीफ को, और उनकी जगह शाद खकान अब्बासी साहब वज़ीर आज़म थे। लेकिन बहरहाल तकर्रर तो होना था, तो मुशावरत जो है कायद है, जो उनका जो फैसला है वही हतमी राय रखता है। तो ये मॉडल टाउन में कोई
वर्कर्स कन्वेंशन था, तो वहाँ नवाज शरीफ साहब भी थे और वज़ीर आला पंजाब जो थे उस वक्त शहबाज शरीफ साहब ये भी थे। अब शहबाज शरीफ साहब मेरे रावी को ये बताते हैं कि भाई साहब ने मेरा हाथ पकड़ा वहाँ मॉडल टाउन में, और मेरा हाथ पकड़ के मुझे अपने साथ रायबंद ले गए। और जब हम रायबंद पहुँचे हैं तो वहाँ जो ये बहरिया टाउन वाले मलिक रियाज साहब हैं, ये वहाँ बैठे हुए थे और उन्होंने ये कहा कि जुवैद इकबाल को आप चेयरमैन नैब लगा दें। तो ज़ाहिर है वो शहबाज शरीफ ने थोड़ी सी उसमें मज़ाहमत की या जो भी किया, जो बात की, तो मलिक रियाज ने कहा कि मैं उसकी ज़मानत देता हूँ। तो बड़े मियाँ साहब ने कहा लो जी उनकी ज़मानत भी आ गई। इस तरह की कार्रवाई डालते हैं ये। और जो नासिर मुल्क साहब का नाम आया है निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए, उस वक्त भी ऐसी गेम डाली गई थी। और जब सरदार मोहम्मद रज़ा को, जस्टिस साहब को लगाया गया था चीफ इलेक्शन कमिश्नर, तब भी ऐसी ही गेम डाली गई थी। और पंजाब में जो आखिरी केयर टेकर गवर्नमेंट थी, हसन अस्करी साहब का जो नाम आया था, वो भी ऐसे ही आया था। ये एजेंसियों की एक ख़ास तकनीक है जिसके तहत वो कुछ नाम ऐसे बस नाम डलवाना होता है उन्होंने मुतल्लिका बंदे से, फिर वो खुद मैनेज करते हैं। अब जो नाम आए हैं सामने, खबर जो आई थी एक बड़े मीडिया हाउस की तरफ से कि जनाब नून लीग 3 नामों पे गौर कर रही है। नासिर खोसा साहब पे जो चीफ सेक्रेटरी रहे हैं इनके दौर में, शहबाज शरीफ के दौर में, और ये आसिफ सईद खोसा के भाई हैं, और जवाद ख्वाजा साहब जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान रहे हैं और ये बड़े दबंग आदमी हैं, और फिर जस्टिस खलील अहमद रमदे। तो मेरी रमदे साहब से बात हुई तो उन्होंने कहा जनाब मुझे कि तौबा तौबा तौबा, यानी ये यहाँ से जब मैंने सवाल किया कि ये खबर आई है तो उन्होंने कहा तौबा तौबा तौबा। और फिर वो थोड़ा सा मेरे साथ एक बुजुर्गाना शफकत भी रखते हैं, डांट डपट भी कभी कर लेते हैं। तो उन्होंने जब मैंने कहा कि जनाब ये अगर नाम चल रहा है तो इसमें क्या हर्ज है, तो उन्होंने कहा यार तू तो अकल दी गल कर ला, ये बाकी तो सारे इंजी ने, तू तो अकल दी गल है, कौन गाला खावे और फिर क्या बार ये केयर टेकर वज़ीर आला बन के क्या करना है। तो उन्होंने यानी वो जो खबर थी उसकी मुकम्मल ना सिर्फ तरदीद की बल्कि कोई उन्होंने बुरा भी मनाया इस बात का कि मेरा नाम इसके लिए आ रहा है केयर टेकर वज़ीर आला के लिए। और फिर अहमद जवाद ख्वाजा साहब चीफ जस्टिस पाकिस्तान रहे हैं, वो तो कम से कम वज़ीर-ए-आज़म, निगरान वज़ीर-ए-आज़म हो या चीफ इलेक्शन कमिश्नर टाइप हो, और वैसे भी वो दरवेश आदमी है, तो उन नामों के लिए वो सोचा जा सकता है, ये केयर टेकर वज़ीर आला के लिए कभी भी नहीं। और नासिर सईद खोसा साहब ये में भी हो सकता है। और नासिर सईद खोसा साहब जो है ना, ये इनका नाम भी मेरा ख्याल है नून लीग की तरफ से नहीं आना। ये जो इन्होंने गेम की है ना अपनी तरफ से, इमरान खान ने कि नासिर खोसा का नाम डाल दिया बीच में कि शायद वो भी गौर कर रहे हैं और हम भी गौर कर रहे हैं, इस पर इतफाक हो जाएगा। मेरा ख्याल है उनकी तरफ से ये नाम आना ही नहीं। वो खोसियां तो बड़े डसे हुए ने, जुल्फ़िकार खोसा साहब ने उनके साथ जो किया वो आपके सामने है। दोस्त खोसा साहब ने जो किया, उनको वज़ीर आला बनाया इन्होंने। उन्होंने क्या किया, इनको छोड़ के एक को गवर्नर बनाया, बाप को, बेटे को वज़ीर आला बनाया, दोनों छोड़ गए नून लीग। और फिर जो आसिफ सईद खोसा साहब है पनामा केस वाले, जब वो बेंच बना है ना पनामा केस वाला, तो एक सीनियर सहाफ़ी जो हैं वो वहाँ मौजूद थे, और उन्हीं की ज़बानी ये मैं बता रहा हूँ कि शहबाज शरीफ को ये पता चला कि ना एक बेंच बन गया है जिसकी सरबराही पनामा केस वाली, नवाज शरीफ वाले केस की, आसिफ सईद खोसा साहब कर रहे हैं। तो शहबाज शरीफ साहब बड़े खुश हुए कि लो जी सत्ते खैरा हो गई हैं, सत्ते खैरा हो गई हैं। और फिर बहरहाल ये नहीं मुझे पता कि नासिर खोसा और आसिफ खोसा के कैसे आपस में मामलात हैं, लेकिन ये बात ज़हन में रखनी चाहिए कि जो शहबाज शरीफ साहब ने, यार ये एक ना वैसे घरेलू सी बात है कि जो खोसा साहब की हमशीरा थी ना, उनके साथ इन्होंने शादी कर ली थी शहबाज शरीफ साहब ने, और फिर उन्हें बाद में तलाक दे दी थी। तो हमारे माशरे में ये दिल में तो रखी जाती है बात कि जनाब इसने मेरी बहन को ख़राब किया है तलाक दे के। तो बहरहाल कोई ब्रॉड माइंडेड भी होते हैं लोग, खुले जहन के लोग होते हैं, ऐसे लोग भी होते हैं। बहरहाल ये मैं इसको क्यों इतनी अहमियत दे रहा हूँ, ये बड़ी अहम पोस्ट बनने वाली है। जो केयर टेकर सीएम है पंजाब का, ये कोई ऐसे नहीं, ये मामला जो है ये 3 माह वाली बात नहीं है ये। और मुझे ये लग रहा है कि बात थोड़ी सी आगे तक जानी है, ये 90 दिन से आगे इलेक्शन चले जाने हैं।
اور عمران خان صاحب نے خیر رولا شولا تو ڈالنا ہی ہے، وہ ابھی رولا شولا ڈال رہے ہیں۔ ویسے انہوں نے اعلان یہ کر دیا گیا ہے کے پی کی طرف سے، وزیر اعلیٰ کی طرف سے، کہ شاید وہ منگل کو سمری جو ہے وہ بھیج رہے ہیں۔ اب اس میں جو حمزہ شہباز صاحب ہیں وہ تھے ابھی امریکہ میں۔ یہ 14 تاریخ کو جب اسمبلی ڈیزالو ہوگی، اپنی سمری کی مدت پوری ہوئی وزیر اعلیٰ کی طرف سے، تو 14 جنوری کو انہوں نے خط لکھ دیا گورنر پنجاب نے حمزہ شہباز کو بھی اور پرویز الہی صاحب کو بھی کہ جناب آئین کے تحت اب کیئر ٹیکر کیبنٹ بننی ہے، تو 17 تاریخ تک نا آپ اپنا یہ فائنل کر لیں کہ کن کو وزیر اعلیٰ پنجاب مقرر کیا جانا چاہیے۔ تو اگر آپ کہتے ہیں، انہوں نے یہ بھی ایک آفر کی کہ اگر آپ چاہتے ہیں تو میں آپ دونوں کی میٹنگ ارینج کروا دیتا ہوں، وہاں اکٹھے بیٹھ جاتے ہیں تینوں، تو تینوں بیٹھ کے آپ وہاں مشورہ کر کے مجھے بتا دیں، تو جیسے بھی میرے ساتھ رابطہ کرنا چاہیے۔ لیکن انہوں نے، پرویز الہی صاحب نے یہ راستہ چنا ہے کہ انہوں نے عمران خان سے مشورہ کیا، اس کے بعد 3 نام جو ہیں ان کا اعلان کر دیا، وہ نام بھیجے جائیں گے اب گورنر کو۔ 17 تاریخ تک یہ معاملہ ہونا ہے، اور حمزہ شہباز صاحب جو ہیں وہ ابھی امریکہ میں ہیں اور وہ واپس بھی نہیں آنے والے 1-2 دن میں، تو وہ وہاں سے ہی اپنا کوئی لیٹر شیٹر لکھیں گے، جو بھی کریں گے وہ گورنر کو اپنی طرف سے 3 نام دیں گے۔ اور میری اطلاع کے مطابق آج جو ہے نا وہ 3 نام نون لیگ کی طرف سے فائنل کر کے ان کا اعلان بھی کر دیا جائے گا، بتا دیا جائے گا جناب ہمارے یہ 3 نام ہیں، اور پرویز الہی صاحب جو ہے 3 نام دے ہی گئے ہیں۔ کھوسہ صاحب کا تو میں نے ذکر کر ہی دیا ہے، ناصر کھوسہ صاحب کا۔ اچھا، ناصر کھوسہ کا ایک اور بھی مجھے یاد آ گیا ہے، جب 2018 میں یہ کیئر ٹیکر کیبنٹ بننی تھی اور وزیر اعلیٰ تھے شہباز شریف صاحب اور محمود رشید صاحب تھے اس وقت اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی میں، تو انہوں نے بھی اس وقت شہباز شریف نے ناصر کھوسہ کا نام دیا تھا، اور اس پہ اتفاق بھی ہو گیا تھا، اعلان بھی کر دیا تھا دونوں نے کہ جناب ٹھیک ہے متفق ہو گئے ہیں، اور عمران خان سے پوچھ کے یہ اعلان کیا تھا محمود رشید نے۔ لیکن بعد میں عمران خان 2 گھنٹے بعد انہوں نے وہ مکر گئے اس سے، انہوں نے کہا نہیں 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 نہیں، یہ بندہ نہیں، میں یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے، میں تو سمجھا تھا طارق کھوسہ ہے، طارق کھوسہ بھی ان کا بھائی ہے جو پولیس سروس سے ریٹائر ہوئے، تو وہ کہتے میں سمجھا طارق کھوسہ کی بات کر رہے ہیں، یہ میں نے تو طارق کھوسہ سمجھ کے اوکے کر دیا تھا۔ خان صاحب کی اپنی چلاکیاں ہوتی ہیں نا، تو یہ ٹھیک نہیں ہے بندہ، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ اس وقت بھی 2018 میں نواز شریف کی منجی جو ہے، ان کے بھائی ناصر کھوسہ کے بھائی جو ہیں آصف کھوسہ صاحب، وہ ٹھوک چکے ہوئے تھے، جو کہہ رہے تھے نا کہ ہن ستے خیرہ نے آصف کھوسہ صاحب آ گئے نے، تو وہ منجی ٹھوک چکے ہوئے تھے، تب بھی شہباز شریف صاحب نے ان کا نام دیا تھا، کھوسہ صاحب کا، ناصر کھوسہ کا۔ تو اب عمران خان کی طرف سے آ گیا، اس وقت عمران خان کہہ رہے تھے یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے، میں نے تو یہ سمجھ کے کہہ دیا تھا، اوکے کر دیا تھا، گرین سگنل دے دیا تھا کہ یہ طارق کھوسہ ہے، میں طارق کھوسہ سمجھا تھا، یہ تو ناصر کھوسہ ہے، یہ تو چیف سیکرٹری رہا ہے ان کے ساتھ، میں نہیں، اب ناصر کھوسہ کا نام دے رہے ہیں یہ۔ اور جو میں کہہ رہا ہوں گھبراہٹ کے بعد، اور تیسرا نام جو انہوں نے نصیر احمد خان صاحب کا نام دیا ہے کہ جو سیاستدان ہیں اور وزیر صحت بھی رہے ہیں، اور WHO کے وہ پرویز الہی صاحب کہتے ہیں کہ وہ پریزیڈنٹ بھی رہے ہیں، کہ سربراہ رہے ہیں، اس طرح کی بات انہوں نے کی ہے۔ اچھا، پرویز الہی صاحب وہاں تھے گھبرائے ہوئے تھوڑے سے، بلنڈر جو ہوا ہے نا وہ میں ابھی بتاؤں، بہت بڑا، کافی بڑا بلنڈر ہو گیا ان سے۔ اچھا، وہ جو گھبراہٹ کی بات کر رہا ہوں نا، ان سے بات نہیں ہو رہی تھی پرویز الہی صاحب سے، یار ان کی ایک شناخت ہے کاف لیگ۔ آج پھر انہوں نے کہا جناب کہ ان کی خواہش ہے کہ ہم ضم کر رہے ہیں اپنی جماعت کو، کاف لیگ کو، ان کے ساتھ PTI میں عمران خان نے کہا ہے، اور مونس کا بھی یہی خیال ہے، مونس الہی بھی چاہتا ہے کہ ہم ضم ہو جائیں، چھوڑیں کاف لیگ کو، PTI کے ورکر بن کے کام کریں، چھوڑیں کاف لیگ کی موجیں اور یہاں ان کے انڈر رہ کے، یعنی وہ ایک تو ان کے ہاتھ پاؤں اس طرح، وہ ایک طرح سے کہہ لیں پھولے ہوئے، کہتے ہیں نا پھولے ہوئے تھے ہاتھ پاؤں، اس طرح کی کوئی ان کی کیفیت تھی۔ ایون جو نام تھے 3، وہ بھی انہیں یاد نہیں تھے، کہ جو انہوں نے طے کیے ہیں اندر بیٹھ کے عمران خان کے، وہ تینوں ناموں پہ انہوں نے 2 دفعہ نام دہرائے ہیں، اور بلکہ جو کھوسہ تھا ناصر کھوسہ، ان کا نام لیتے ہوئے تو انہوں نے یہ آصف کھوسہ کہہ گئے، پھر لقمہ دیا گیا انہیں کہ نہیں جناب وہ ناصر کھوسہ صاحب ہیں، پھر ناصر کھوسہ کا نام لیا انہوں نے، اور پھر نصیر احمد کا نام لیا انہوں نے، اور پھر جو نام لیتے ہیں وہ
احمد نواز سکھیرا صاحب کا، یہ بھی تینوں مرتبہ انہوں نے لقمہ دیا گیا، اور جب دہرایا گیا پھر لقمہ دینے کی ضرورت پڑ گئی انہیں۔ اس حد تک معاملات جو تھے ان کی گھبراہٹ نظر آ رہی تھی۔ انہوں نے آس پاس چھائی کچھ نہیں رہا ہوں، عمران خان کے رحم و کرم پر ہیں وہ، ان کی جو سیاست ہے آئندہ کی سیاست، اگر تو وہ جا کے چوری شجاعت کے ساتھ معاملات ٹھیک کر لیتے ہیں پھر تو ٹھیک ہے، شاید ان کی ساکھ بچ جائے، اپنی جو سیاسی شناخت ہے یہ رہ جائے، ایک جماعت کے تابع رہ کے، اور جماعت بھی ایسی جس کے سربراہ عمران خان ہوں، جو محسن کش کے نام سے مشہور ہیں، دوستیوں کو نظر انداز کر کے آگے بڑھ جانے والے لوگ صاحب ہیں، اور وہ ایک مثال میں دیا کرتا ہوں ایسے لوگوں کے لیے کہ جو تو باندری دے پیر سڑتے نہیں تھا تو اپنے پتر نہیں، اپنے بچے نہیں اپنے پیروں تھلے لے لیندی ہے اپنے آپ کو بچانے واسطے۔ خان صاحب اس طرح کے صاحب ہیں، لیکن ان کے ساتھ اب اگر چلنا چاہتے ہیں تو چلیں جناب، مونس علیہ صاحب کی محبت ہے یا جو کیا ہے۔ اب انہوں نے جو پہلا نام دیا ہے احمد نواز سکھیرا صاحب، اچھا احمد نواز سکھیرا صاحب جو ہے، میرا خیال ہے اس وقت بھی سیکٹری کیبنٹ ڈویژن ہے۔ وہ میں نے بات وہ سرچ کی ہے اس پہ گوگل شگل پہ، تو ابھی تک ان کا نام جو ہے وہ سیکٹری کیبنٹ ڈویژن ہے۔ یہ مجھے یاد ہے کہ جب یہ 14 اگست کو پچھلے سال ان کو حلال امتیاز سے نوازا گیا تو اس وقت یہ سیکٹری کیبنٹ ڈویژن تھے۔ جب میں سرچ کر رہا تھا، کیونکہ میرے ذہن میں ہے کہ یہ احمد نواز سکھیرا صاحب جو ہے نا، یہ اب بھی کیبنٹ ڈویژن کے سیکٹری ہیں، وفاقی سیکٹری کیبنٹ ڈویژن اب بھی یہ ہیں۔ اور وہ سرچ کے دوران مجھے یہ خبر ایک میری نظر سے گزری کہ 25 مئی کی وہ خبر تھی کہ جناب وہ جو توشہ خانہ والا معاملہ تھا اس میں انہیں جو انفارمیشن کمشنر تھے انہوں نے ان کو جرمانہ کیا تھا، احمد نواز سکھیرا کو، کہ انہوں نے حکم دیا تھا انفارمیشن دینے کی، انہوں نے ہدایت کی تھی لیکن انہوں نے انفارمیشن نہیں دی تھی، تو ان کو پھر کچھ جرمانہ کیا گیا تھا۔ ایک سیکٹری یہ تھے اور ایک سیکٹری کوئی اور سیکٹری تھے، دونوں کو۔ یہ 25 مئی 2022 کی یہ خبر ہے، اور اگست میں بھی میں نے عرض کیا۔ تو پھر اگر یہ ریٹائر بھی ہو گئے ہیں، میری انفارمیشن ہو سکتا ہے تھوڑی سی، کیونکہ میں بتا رہا ہوں کہ یہ میں نے گوگل سے یا ان کی جو ویب سائٹ ہے اس کی کیبنٹ ڈویژن کی، وہاں سے یہ میں نے چیک کیا، تو ابھی تک ان کا ہی نام ہے کہ وزیر اعظم کے طور پہ شہباز شریف کا نام ہے، اور کیبنٹ ڈویژن کے سیکٹری کے طور پہ ان کا نام ہے احمد نواز سکھیرا صاحب کا۔ تو پھر اگر ہیں اب بھی سیکٹری، پھر تو یہ کسی طور بھی وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتے، کیونکہ وزیر اعلیٰ بننے کے لیے، نگران وزیر اعلیٰ بننے کے لیے بھی اہلیت کی شرائط وہی ہیں آئین کے آرٹیکل 62-63 والی، جو ایک ایم پی اے یا ایم این اے کی اہلیت کی شرائط ہیں، رکن پارلیمنٹ کی جو شرائط ہیں وہی شرائط ہیں، ان پہ پورا اترنا چاہیے۔ اور یہ اگر ریٹائر ہو چکے ہوئے ہیں، میری انفارمیشن تھوڑی سی چلو آگے پیچھے کر لیں، تو پھر بھی ابھی 2 سال نہیں بنتے ان کو۔ اگر مئی 2022 میں یا 14 اگست 2022 میں یہ سیکٹری تھے تو پھر بھی 2 سال چاہیے کم از کم ان کو نگران وزیر اعلیٰ بننے کے لیے یا الیکشن لڑنے کے لیے، تو یہ تو کسی طور اس میں آتے ہی نہیں۔ میرا خیال ہے کہ ان کے بھائی تھے احمد جمال سکھیرا، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب، میں بھی احمد نواز سکھیرے کے بجائے ان کے کسی بھائی کا نام ہو، کسی اور کا نام ہو، لیکن انہوں نے احمد نواز سکھیرے کا ہی اناؤنس کیا ہے۔ اگر اس میں کوئی نہیں ہے ایسی کوئی گمبھیرتا، تو نون لیگ والے اگر واقعتاً غور کر رہے ہیں ناصر خسرو پر، اور وہ میں نے بتا دیا کہ خوسیاں نے انہاں کیتیاں بریاں ہی ہیں، جڑے بھی خوسے ٹکرے نے انہوں، تو وہ پھر تو اس میں اتفاق ہو گیا سمجھ لیں ایک طرح سے۔ نون لیگ والے بھی ناصر خسرو کا نام دے دیتے ہیں اور وہ بھی دیتے ہیں، حالانکہ انہیں اور بہت سارے نام ہیں، دبنگ قسم کے ججز ریٹائرڈ پڑے ہوئے ہیں، ان کو کیئر ٹیکر کے لیے ریکویسٹ کی جا سکتی ہے۔ لیکن میرا خیال ہے کہ ناصر خسرو صاحب پہ اب تھوڑی سی گڑبڑ ہو جانی ہے، اور یہ معاملہ کمیٹی میں جانا ہے، اور اتفاق نہیں ہونا، اور کمیٹی میں جانا ہے، اور کمیٹی سے جو ایم پی ایس کی کمیٹی نے پھر یہ جانا ہے چیف الیکشن کمیشن کے پاس،
17 तारीख इन दोनों के पास 17 तारीख तक इन्होंने देने हैं और 20 तक जो है वो उन्होंने देने हैं, जो कमेटी बननी है एमपीएस की स्पीकर ने बनानी है, और 2 दिन फिर उनके पास होने हैं इलेक्शन कमीशन के पास, और एक बंदे का उन्होंने फिर नाम दे। इसको मैं इसलिए हम कह रहा हूँ कि ये जो इलेक्शन है इसमें बहुत सारे मामलात आ रहे हैं, तकनीकी, आइनी, कानूनी और ज़मीनी। ज़मीनी जो मैं हक़ाइक़ की बात कर रहा हूँ उनको चलो छोड़ दीजिए, यानी कि रमज़ान मुबारक जो है वो आ जाएगा जनाब, रमज़ान मुबारक में इलेक्शन आ जाएगा तो मुश्किलात होंगी लोगों में, मैंने कल भी बात की थी। और फिर ये भी कि जो बल्दियाती इलेक्शन है पंजाब में, उनका भी जो ऐलान है वो अप्रैल में वो इलेक्शन होंगे, ये इलेक्शन कमीशन कह चुका है। फिर इलेक्शन कमीशन 2 इलेक्शन कैसे करवाएगा, ये वो बल्दियाती इलेक्शन, वो भी एक आइनी तकाज़ा है। पहले ही यहाँ बड़ा उसके साथ घिराव हुआ है, बल्दियाती या मुकामी हुकूमतों की बात मैं कर रहा हूँ, तो वो भी एक ज़रूरी इलेक्शन है। चलो वो भी आगे पीछे कर लें। बाकी जो मामलात हैं, हल्का बंदियाँ, मर्दमशुमारी, पैसा, सिक्योरिटी, जैसे मैंने ज़िक्र किया था कल कि रावलपिंडी वालों ने कराची बल्दियाती इलेक्शन में सिक्योरिटी का देने से इनकार कर दिया था। उन्होंने कहा जनाब हमारे पास इतने बंदे नहीं हो सकते। तो बहुत सारे मामलात ऐसे हैं कि 90 दिन से आगे मामला जा सकता है। ये मैं पहले ही बता चुका हूँ कि इनके आर्टिकल 254 के तहत ये गुंजाइश मौजूद है कि इलेक्शन जो है वो थोड़ा सा आगे जा सकते हैं, ये मुकर्रर मुद्दत से आगे जा सकते हैं। थोड़ा सा कह लें या थोड़ा सा ज़्यादा कह लें, वो आगे जा सकते हैं। जैसा कि मैंने ये ज़िक्र किया कराची में सिक्योरिटी देने से, वो उन्होंने माज़रत कर ली रावलपिंडी वालों ने, और फिर खान साहब ने ये फरमाया है कि जनाब एस्टेब्लिशमेंट एक हकीकत है और एस्टेब्लिशमेंट को आइन और कानून के तहत मुल्क की तरक्की के लिए वही आपसे ज़्यादा कौन उनकी हकीकत से आगाह हो सकता है। आपसे ज़्यादा कौन जानता है कि कैसे एस्टेब्लिशमेंट ने आपको इक़्तिदार के ऐवानों तक पहुँचाया और फिर आपके बकौल आपको कैसे निकाला। इस हकीकत से आपसे ज़्यादा किसी को आगाही हो नहीं सकती। तो वो कराची वाले बात से एक और बात भी याद आ गई कि वहाँ जो वोट डालने की रेशो है, तनासब है, वो कहते हैं कि बड़ा कम रहा। एमकेएम ने भी ऐलान किया हुआ था कि जनाब नहीं बाईकाट करने का। और फिर जो भाई हैं अल्ताफ़ भाई, उन्होंने भी 2 दिन पहले, बल्कि 2-3 दिन पहले, 3 दिन पहले शायद, उन्होंने भी ये अपील कर रखी थी कराची वालों से कि आप बाईकाट करना है, बाईकाट कर दें। जैसे एस्टेब्लिशमेंट एक हकीकत है ना, ये वैसे ही अल्ताफ़ भाई भी कराची की हद तक मैं कह रहा हूँ एक हकीकत है। बहरहाल मैं अल्ताफ़ भाई के हवाले से मज़ीद बात नहीं करना चाहता, लेकिन इतना मैं दोबारा फिर कहता हूँ कि जैसे एस्टेब्लिशमेंट एक हकीकत है पाकिस्तान की सियासत में, इसी तरह कराची की सियासत में अल्ताफ़ भाई भी एक हकीकत है। अब मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए व्लॉग के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।